बुलेटिन में कहेंगे खुश आमदीद। सबसे पहले आपको बताएंगे कि हुकूमत ने चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा तैयार कर लिया। वफाकी काबीना के आइंदा इजलास में ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा मंजूरी के लिए पेश होने का इम्कान है। इसी पर हम बात करेंगे नुमाइंदा खुसूसी नईम अशरफ बट से। नईम अशरफ बट, कल से ये खबरें गर्दिश कर रही थी, बड़े रिएक्शंस भी आ सकते हैं इस पर, ये तवक्कुआत भी हैं, आपके पास क्या अपडेट्स हैं? तो बिल्कुल ये बड़ा फैसला होगा हुकूमत की जानिब से। जो मौजूदा चेयरमैन नैब हैं जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, उनकी मुद्दत जो सर्विस है उनकी, उसमें तोसी का हम कह सकते हैं आलमोस्ट फैसला हो चुका है और इसी वजह से वफाकी वजारत कानून ने मसवदा ऑर्डिनेंस का तैयार कर लिया है और इम्कान है कि आइंदा मंगल जो है वफाकी काबीना के इजलास में वो मसवदा मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। उसमें ज़राए का कहना है कि एक मसले पर थोड़ा इख्तलाफ था कुछ हुकूमती शख्सियात में कि मुद्दत कितनी तोसी होनी चाहिए, इसका दौरानिया 2 साल हो या पूरा 4 साल, तो उसको ओपन रखा गया है और उसमें ये लिखा गया है कि जब तक नए चेयरमैन की तकर्री नहीं होती मौजूदा चेयरमैन कंटिन्यू करेंगे, यानी इंडेफिनेट पीरियड होगा, उससे 4 साल ही समझे, क्योंकि मौक़िफ़ ये है हुकूमत का कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ क्योंकि उन पे नए मुकदमात हैं तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, इसलिए उनसे तो मुशावरत हो नहीं सकती और जब मुशावरत नहीं होनी जो कि आइन में लिखा है ज़रूरी है, तो फिर नई तकर्री तो मुमकिन ही नहीं, इसलिए वो ये पीरियड उसमें लिखा ही नहीं गया है और इम्कान यही है कि उसको ओपन रखा जाएगा और जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल जो हैं वही इसको कंटिन्यू करेंगे। काबीना की मंजूरी के बाद जो है वो सदर को दस्तखत के लिए भेजा जाएगा और उसके बाद ऑर्डिनेंस जारी हो जाएगा। दूसरी जानिब अपोजिशन की जानिब से पहले ही ये कहा गया है कि ऐसा अगर हुआ तो वो अदालत में जाएंगे, इसको चैलेंज करेंगे, लेकिन हुकूमत जो है वो उसने अब फैसला कर लिया है। कुछ वज़रा को इख्तलाफ पहले था लेकिन वो इख्तलाफ जो ना करने का था वो तो अब नहीं रहा, लेकिन एक जो मुद्दत में दौरानिए पे इख्तलाफ था उसको भी इस तरह हल किया गया है कि उसे ओपन रखा गया है, उसमें जो पीरियड है उसको लिखा ही नहीं गया और यही लिखा जाएगा कि जब तक नए चेयरमैन नहीं आते मौजूदा चेयरमैन ठीक है, जब तक नए चेयरमैन नहीं आते तो मौजूदा चेयरमैन जो है वो कंटिन्यू करेंगे। नईम, आप हमारे साथ मौजूद रहिए, इस पर मजीद भी आपसे बात करेंगे। इस पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा ने। बहुत शुक्रिया सर, आपने समा के लिए वक्त निकाला। सर, जैसे ये खबर आपके सामने भी होगी कि हुकूमत ने चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा तैयार कर लिया है और वफाकी काबीना के आइंदा इजलास में ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा मंजूरी के लिए पेश होने का भी इम्कान है, क्या कॉमेंट करेंगे सर इस पर आप? आपको आवाज़ आ रही है? यहाँ आपको बताएं कि अहम डेवलपमेंट हुई है इस केस में। हुकूमत ने चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा तैयार कर लिया है। वफाकी काबीना के आइंदा इजलास में ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा मंजूरी के लिए पेश होने का इम्कान है। आपको बताएं कि चेयरमैन नैब के हवाले से ये तमाम तर खबरें जो हैं वो गर्दिश कर रही थी, इस पर मुख्तलिफ जो पार्टी लीडर्स हैं उनके अख्तलाफात भी सामने आ रहे थे, जबकि अब ये खबर सामने आई है कि ये मुसव्वदा जो है उसको पेश किए जाने का भी इम्कान सामने आया है। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना इजलास में तोसी की मुद्दत का हतमी फैसला होगा। इख्तलाफ के बायस नए चेयरमैन की तकर्री तक मौजूदा सरबराह को बरकरार रखने का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जो भी सूरत हाल होगी उसमें जो मौजूदा चेयरमैन है उनको कंटिन्यू भी किया जा सकता है, जबकि काबीना की मंजूरी के बाद मुसव्वदा सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी को भी भेजा जाएगा। बिल्कुल, हुकूमत ने चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा तैयार कर लिया है। वफाकी काबीना के आइंदा इजलास में ये तमाम तर फैसले होने हैं। कमर ज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी से बात करते हैं उनसे। कमर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, कहिएगा ये जो बड़ी खबर आ रही हैं एक्सटेंशन के हवाले से, ये जो आपको बताते चलें कि जो वफाकी काबीना के आइंदा इजलास में जो ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा मंजूरी के लिए पेश होने का इम्कान है, जो एक्सटेंशन दी जा रही है, इस पर आप क्या कॉमेंट करेंगे, क्या तासुरात हैं आपके? देखिए, बहुत अरसे से अपोजिशन एक बात कह रही थी कि नैब न्याजी नक्सस, वो नक्सस और वाज़ेह हो जाएगा, वो खुल के सामने आ जाएगा। और ये हुकूमत बिल्कुल ढटाई के साथ ये काम इसलिए कर रही है कि वो इदारों को डिमोलिश करना अपना फरीदा समझती है, अपने मुखालफों के नाटके बंद करना उनका शौक है। ये काम होगा नहीं। ऑर्डिनेंस जारी करेंगे, ऑर्डिनेंस किस काम के लिए? एक कानून में तरमीम करने के लिए कि ये नैब चेयरमैन को एक्सटेंशन दी जा सकती है।
جس کی اپوائنٹمنٹ کا ایک طریقہ کار موجود ہے اور وہ ود کنسلٹیشن ہے، اس کی اگر آپ ٹرم کی ایکسٹینشن کر رہے ہیں تو پھر وہ کنسلٹیٹو پروسیس آپ کو لاجیکلی دوبارہ کرنا پڑے گا. اس قانون کو بھی روکا جائے گا اور وہ کنسلٹیٹو پروسیس میں بھی ناکامی ہوگی حکومت کو. یہ معاملہ لیٹیگیشن میں جائے گا. نیب جو آلریڈی اپنا اعتبار اور وقار کھو بیٹھا ہے، اس ادارے کا وقار اور خراب ہوگا. بہت سارے لوگ اس ملک کے اندر موجود ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ نیب چیئرمین کو بھی چاہیے کہ وہ بہت سارے سوالات ان پہ اٹھے ہوئے ہیں اور وہ خود اس عمل سے اب الگ کریں اپنے آپ کو، تو ان کے لیے بھی زیادہ اچھا ہوگا، ادارے کے لیے بھی اچھا ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا سر، جس طریقے سے آپ نے یہ بات کی ہے، اسی طرح حکومتی جو رہنما ہیں ان کا موقف یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر پر نیب کیسز کے باعث نئے چیئرمین کی جو تقرری ہے اس میں رکاوٹ ہے، اور سیکنڈ یہ کہ اختلاف کے باعث نئے چیئرمین کی جو تقرری ہے جب تک وہ نہیں ہوتی تو موجودہ سربراہ کو ہی برقرار رکھنے کا امکان ہے. جی سر. دیکھیے، ان کا ٹرم اپنی جگہ موجود ہے، ان کو کنٹینیو کرانے کے لیے اب قانون ترمیم کریں گے. لیڈر آف دا اپوزیشن کا کنسلٹیٹو پروسیس آئین کی ضرورت ہے. ان کے کیسز ہوں یا نہ ہوں، اپوزیشن لیڈر اپنے طور پہ فیصلے نہیں کرتے، وہ باقی جماعتوں سے بھی مشاورت کرتے ہیں اور پھر تو گورنمنٹ یہ کہے گی کہ تمام جماعتوں کی قیادت کے اوپر کیسز ہیں، لہذا اپوزیشن کی کسی جماعت سے بھی کنسلٹیشن نہیں ہو سکتی. پھر تو وہ کسی بھی قانون کے لیے کنسلٹیٹو پروسیس میں شامل نہیں ہوں گے. پھر تو حکومت کے بہت سارے وزراء پہ کیسز ہیں، ان کو کابینہ میں بیٹھ کے مشورے دینے کا حق نہیں ہوگا. یہ تو ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہوگا. یہ تو ایک حجت ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس میں گورنمنٹ کو شرمندگی ہوگی. ان کو پرواہ تو کوئی نہیں ہے، لیکن ان کو شرمندگی ہوگی کہ یہ کام چلے گا نہیں. سر ہمارے جی سر، ہمارے نمائندہ خصوصی بھی ساتھ ہیں. نہیں جی بالکل، آپ سوال کر سکتے ہیں. جی قاہرہ صاحب، اس پر آپ پھر چیلنج کریں گے؟ آپ کی جماعت عدالت میں جائے گی آرڈیننس کے اگینسٹ؟ دیکھیے، میری ذاتی رائے میں تو جانا چاہیے، جانا پڑے گا. مجھے نہیں پتا میری جماعت کیا فیصلہ کرتی ہے. میری ذاتی رائے میں جانا چاہیے اور اس کو ہر حال میں اپوز کرنا چاہیے. بیکاز لاجیکلی دیکھیں نا، ایک ٹرم ہے آئینی طور پہ جس ادارے کے سربراہ کے تقرر کا طریقہ کار آئین پہ درج ہے اور وہ کنسلٹیٹو پروسیس ہے. اگر آپ اس کی ٹرم میں اضافہ کرنے کے لیے قانون سازی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس ایوان موجود ہے. آپ ان ایوانوں میں ڈیبیٹ کر کے نہیں کرنا چاہتے تو آپ کے ہاتھ صاف نہیں ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں مدت میں اضافہ، تو جتنی ٹرم کے لیے لیڈر آف دا اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس کو اجازت دی ہے آئین نے، وہ تو گزر جائے گی. اس کے بعد اس ٹرم کو ایکسٹینڈ کرنے کا اگر کوئی طریقہ کار بنایا جاتا ہے اور طریقہ کار قانون کے مطابق بنتا ہے تو پھر بھی وہ کنسلٹیٹو پروسیس سے ہٹ کے نہیں ہو سکتا، لاجیکلی نہیں ہو سکتا. یہ بات بڑی سمپل ہے کہ اگر بنائی جائے، یہ اعتراض کیا جائے کہ جی شہباز شریف صاحب کے کیسز چل رہے ہیں، تو پھر تو اپوزیشن کا شاید ہی کوئی رہنما ہو جس کے کیسز نہیں چل رہے. پھر تو بہت سارے وزراء کے اوپر کیسز چل رہے ہیں. قاہرہ صاحب، یہ عدالت کے علاوہ اپوزیشن اور کیا اسے کیسے روک سکتی ہے؟ کوئی اور بھی آپشن ہے آپ کے پاس؟ اپوزیشن کے پاس کون سی بندوقیں ہوتی ہیں جی کہ وہ ایوان میں جا کے بندوق برداری کر لے گی یا لڑائی کر دے گی؟ اپوزیشن احتجاج کرے گی، اسمبلیوں میں کرے گی. ٹھیک ہے، بالکل. قاہرہ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا کہ اپوزیشن اس معاملے پر احتجاج کرے گی. اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس کے اوپر ہم سے گفتگو کر رہے تھے قمر زمان قاہرہ، پیپلز پارٹی کے رہنما، اور اپڈیٹ کر رہے تھے نعیم اشرف بٹ. آپ کا شکریہ.